الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: قل كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام تعریفیں رب کائنات کے لیے جس نے اس کا خانہ عالم کو وجود بخشا. درود و سلام جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اس دنیا میں آ کر حق کا بول بالا کیا. سامعین محترم، اس ماہ مبارک میں ایک بہت بڑا واقعہ رونما ہوا، ایک عظیم الشان واقعہ پیش آیا. نہ روئے زمین پر اس سے پہلے کوئی ایسا واقعہ پیش آیا تھا اور نہ ہی اس کے بعد کوئی پیش آنا ہے. اس ماہ مبارک میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی. یہ دنیا انسانیت کے لیے اور ہر مخلوق کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے. اس سے بڑھ کر کوئی نعمت ہو ہی نہیں سکتی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی. اتنا بڑا واقعہ پیش آیا اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی تریسٹھ سال تک اس دنیا کے اندر تشریف فرما رہے ہیں. 40 سال کا عرصہ نبوت سے پہلے کا اور 23 سال کا عرصہ نبوت کا. اس کے بعد صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ایک بڑے عرصے تک دنیا کے اندر موجود رہے.
लेकिन कोई भी आदमी कहीं से भी इस बात को साबित नहीं कर सकता कि खुद जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या आपके सहाबा ने आपके पैदाइश के दिन को बाकायदा तौर पर मनाया हो। अगर किसी का दिन मनाने की कोई सहूलत इस दीन के अंदर मौजूद होती या उसकी कोई नजीर मिलती तो इस बात के सबसे ज्यादा हकदार खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे कि उनका दिन मनाया जाता। ये उसके हमें कोई नजीर मिलती, क्योंकि मामला ये है कि हमारा दीन चंद रसूमात का नाम नहीं है कि फुला फुला अरसे के अंदर ये रस्म अदा कर ली जाए तो इसके बाद ये दीन से हमारा हम दस्तबरदार हो जाएंगे, ठीक है हमने इस दिन का हक अदा कर दिया। पूरी सीरत के अंदर और सहाबा के पूरे दौर के अंदर कहीं पे भी हम देख रहे हैं तो उसमें सिर्फ और सिर्फ ये बात मिलती है कि अल्लाह के अहकाम की पैरवी, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की तकमील और सहाबा की जिंदगी कैसे गुजरी वो हमारे लिए न होना, इससे बढ़कर कुछ नहीं। किस किस तरीके से सहाबा ने आपकी पैरवी की, आपके एक एक कौल पर, एक एक फेल पर अपनी जान को कुर्बान कर सकते थे लेकिन अपनी जिंदगी से के अंदर से उस सुन्नत अमल को खत्म नहीं कर सकते। हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने अपने वालिद माजिद हजरत मुफ्ती शफी साहब के हवाले से ये बात लिखी है कि हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि बनी से सयाना सो काबला, हिंदी का एक मुहावरा है कि बनी से सयाना सो काबला, कि तिजारत के अंदर कारोबार के अंदर बनिए से ज्यादा कोई समझदार नहीं हो सकता, एक मुहावरा है। और अगर कोई ये दावा करे कि मैं बनिए से ज्यादा कारोबार के अंदर समझदार हूं, अकल ज्यादा रखता हूं, तो ये तसव्वुर किया जाएगा कि ये शख्स पागल है और बेवकूफों वाली बातें कर रहा है। और मुफ्ती साहब फरमाते के बाद कहने के बाद हजरत वालिद साहब फरमाया करते थे कि अगर कोई शख्स ये दावा करता है कि मैं सहाबा से ज्यादा जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक हूं तो दर हकीकत वो पागल है, उसका दावा गलत है, झूठ बोल रहा है। ये हो ही नहीं सकता कि आप अलैहिस्सलाम से ज्यादा मोहब्बत सहाबा से ज्यादा भी करता हो, तमाम सहाबा सबसे ज्यादा मोहब्बत आप अलैहिस्सलाम से इस दुनिया के अंदर सहाबा ने की है। और सहाबा की पूरी जिंदगी के अंदर कोई एक वाक्य ऐसा नहीं मिलता कि जिसके अंदर सहाबा ने जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन को बाकायदा तौर पर मनाया हो कि आपकी पैदाइश हुई है, अब हम लिहाजा ये दिन मनाते हैं। जब सबसे ज्यादा आशिक इस दिन को नहीं मना रहे तो फिर ये कैसे हो सकता है कि हम ये दावा करें कि हम उनसे ज्यादा आशिक हैं, हमें मोहब्बत उनसे ज्यादा है, लिहाजा हम तो इस तरीके से दिन को मनाएंगे। कोई रोक सके तो रोके, कोई नहीं रोकेगा, क्यों कोई रोकेगा, वहां पर आप जो मर्जी करें। समझाया जा सकता है, बताया जा सकता है, कि सहाबा की तरह से अमल के ऊपर चलते हुए हमने जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचना है,
اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع کرتے ہوئے ہم نے اللہ رب العزت کی محبت کو حاصل کیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں دور دراز رہائش اختیار کر لی, روزانہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں پہنچنا یہ مشکل تھا. اب کیا ہوا, پڑوس میں ایک صاحب تھے, ان کے ساتھ مشورہ کیا کہ ایسا کرتے ہیں کہ ایک دن میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں جاؤں گا اور وہاں جا کر جو آپ کی تعلیمات ہوں گی ان کو محفوظ کروں گا اور آ کر آپ تک پہنچاؤں گا, اور ایک دن آپ جائیں گے آپ کو تعلیمات محفوظ کریں گے اور مجھ تک پہنچائیں گے. یہ معاہدہ طے پایا کہ ایک دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں اور ایک آپ کے پڑوسی جن کے ساتھ معاہدہ طے پایا تھا وہ آتے ہیں, اور آپ کی ایک ایک بات کو نقل کر کے دوسرے ساتھی تک پہنچاتے. اصل تو بات یہ تھی کہ آپ کی تعلیمات کا نور حاصل ہو جائے, کہ آپ کی تعلیمات کیا ہیں, آپ دنیا کو بتانے کیا ہیں, پیغام کیا لے کر آئے ہیں. اگر اتنی سی بات کو وہ بھی سمجھ جاتے کہ ٹھیک ہے ہم نے بھی ایک دن منا لینا ہے, اس کے بعد پورا سال جو مرضی ہم کرتے رہیں, ہم عاشق رسول کا ٹھپا لگا کے بیٹھ گئے اپنے اوپر, اب کچھ بھی کریں, تو یہ بات انہیں سمجھ میں نہیں آئی تھی. وہ تو یہ سمجھتے تھے کہ اصل چیز یہ ہے کہ آپ کی تعلیمات کا نور حاصل ہو جائے, ہمیں جو آپ پیغام اللہ کی طرف سے لے کر آئے ہیں وہ پیغام ہمیں مل جائے, جس چیز کے کرنے کا آپ حکم کر رہے ہیں وہ ہم کرنے والے بن جائیں, اور جس چیز سے آپ منع کر رہے ہیں اس چیز سے ہم رک جائیں. اور یہاں تک آپ کا ادب, یہاں تک آپ کا احترام کہ غزوہ احد میں حضرت ابو دجانہ کا واقعہ مشہور ہے کہ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کفار حملہ کر رہے ہیں اور تیر برسائیں گے, اب اس بات کی فکر کہ کیسے اس چیز کا دفاع کیا جائے. اب اس کے دفاع کے اندر حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ذہن کے اندر خیال آیا کہ اگر میں سینے پہ تیر کھاتا ہوں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف پشت ہو جائے گی, اگر تیر سینے پہ کھاتا ہوں, بہادری تو یہ ہے کہ سینے کے اوپر زخم لگے, یہ تو بزدلی ہوتی کہ پیٹھ کے اوپر زخم لگے, لوگ کہتے ہیں بھاگتا ہے زخم لگ گیا اس کو, تو سینے کے اوپر کھاؤں تو خوشی اس بات کی ہے, لیکن غم اس بات کا تھا کہ اگر سینے کے اوپر کھاؤں تو پشت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو جائے گی, یہ چیز برداشت نہیں ہے. سینہ آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کیا اور پشت کے اوپر تیر کھائے, یہ محبت ہے. محبت صحابہ نے بھی کی ہے, نمونے بتائے ہمیں کہ ہم نے بھی محبت کے, دیکھو ہم محبت کیسی کرتے تھے, وہ جانی طور پہ ہو, مالی طور پہ ہو, مال مانگا تو سارے کا سارا مال دے دیا, کیا چھوڑا بھی اللہ اس کے رسول کا نام نیچے چھوڑ کے آئے, کچھ بھی نہیں چھوڑا گھر میں, آپ نے اعلان کیا تھا دے تو دے دیا, سب دے دیا. ہم تو محبت بھی مانگ کام کی کرتے ہیں, پورے محلے کے اندر مانگیں گے, گلیوں کے اندر مانگیں گے, بازاروں کے اندر کھڑے ہوں گے, مانگ کام کی محبت کا اظہار کریں گے. انہوں نے تو اپنا سب کچھ قربان کر دیا, اور آپ کے عمل کو بھی کبھی نہ چھوڑ کر ثابت کیا کہ دنیا معافیا کی جتنی چیزیں ہیں سب کے سب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک عمل کے آگے حق نہیں ہے, کوئی قیمت نہیں رکھتی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب صلح کا معاملہ ہوا, بات چیت کرنے کے لیے تشریف لے گئے, رات اپنے چچا ذات کے یہاں ٹھہرے, اور صبح جب بات کرنے کے لیے کفار کے پاس جانے لگے تو اب ان کی عادت یہ تھی کہ اپنی شلوار جو ہے وہ ٹخنوں سے اونچی رکھتے تھے, کیونکہ حدیث مبارکہ کے اندر ہے ما اسفل من الکعبین من الازار فی النار, کہ جس شخص کے ٹخنے چھپے ہوئے ہوں گے شلوار کے نیچے, جتنے ٹخنے کا جتنا حصہ چھپا ہوگا اتنا اللہ رب عزت اس کو جہنم میں ڈالے گا, ٹخنے کا جو حصہ چھپا ہوا ہوگا اللہ رب عزت اس کو جہنم میں ڈالیں گے. اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے اوپر کیا تھے آپ کے ساتھ اسلامی کلمات کے اوپر عمل ہو رہا تھا, تو ان کے بعد ان کے چچا صاحب نے کہا دیکھیں بھائی آپ جا رہے ہیں اس وقت کفار کے ساتھ بات چیت کرنے, مذاکرات ہونے لگے ہیں,
तो जब आप मुजाकरात करने जा रहे हैं तो हमारे यहाँ तो कुफार का मामला ये होता है कि वो अपनी शलवार को टखनों से बहुत नीचे लटका के रखते हैं, और जिसकी शलवार जितनी नीचे होती है ये समझा जाता है कि इतना बड़ा सरदार है। और ये आपने अपना क्या हुलिया बनाया हुआ है, इस हुलिया के अंदर अगर आप मुजाकरात करने जाएंगे तो आपकी बात के अंदर जान नहीं होगी, उनके बराबर आके मुजाकरात करें, इसलिए आप भी जो है ना अपनी शलवार नीचे लटका दें, पैबंद को नीचे छोड़ दें। उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे कहा, वे जी बात करते हैं, मैंने जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है कि आपकी शलवार हमेशा टखनों से ऊंची रही है, ये हो नहीं सकता कि मैं अपने नबी को देख लूं, उसके अमल को देख लूं और उसके बाद मैं ये कहूं कि उसकी मुखालफत के अंदर मुझे इज्जत मिलेगी, मेरी बात के अंदर जान पड़ेगी, नहीं हो सकता। अगर उन्होंने मेरे से बातचीत करनी है तो करें, और ये बातचीत होगी क्या इस तरीके पर जिस तरीके पर मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, मैं इसी हालत के अंदर जाऊंगा, करनी है तो करें, नहीं करनी तो हमें किसी मुआवजे की किसी मुजाकरात की कोई जरूरत नहीं। हमारा मामला तो ये है कि हम 10 बंदों के सामने जाते हैं तो शलवार किधर से खींचते हैं, इधर से खींचते हैं, जितने नीचे हो जाए, और मस्जिद से बाहर निकलते ही वो हुलिया अपना मस्जिद के अंदर अलग हुलिया है, मस्जिद के बाहर अलग हुलिया है, बिल्कुल ऐसे ही होता है। और नमाज में खड़ा हूं, मैं यहां से यूं कर रहे हैं, यूं कर रहे हैं, कोई कैसे फोल्ड कर रहा है, नीचे से फोल्ड कर रहा है। तो आपने साथ सलाम को तो सहाबा ने देख कर कहा, हम तो इस तरीके से इश्क करते हैं, इश्क करने तो करके दिखाओ ये तरीका इश्क करने का, हमने भी इश्क किया, तुम भी इश्क करो, पता चले कैसे इश्क होते हैं। एक एक बात के ऊपर, एक एक अमल के ऊपर जान कुर्बान कर देते थे, लेकिन ये नहीं हो सकता था कि आपने सलात सलाम की कलिमात को बसे खुश था। अब सब मसला फंसा यहीं पर है, قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله, ये فاتبعوني सिखाना था आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अगर अल्लाह तक पहुंचना है तो फतबिउनी है आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा है, वो इत्तबा नहीं जो मेरे मिजाज को लगे, जो मुझे खुश करने वाली हो, मेरे नफ्स को खुश करने वाली, वो इत्तबा नहीं, इत्तबा वो जो आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेरे नफ्स को लगती है, नहीं लगती, मैंने आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करनी है, मैंने आपकी तालीमात के ऊपर अमल। असल चीज यहाँ पे कि हम बातें कर लेते हैं, मैं भी यहाँ बैठ के बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर ली, पिछले जुमे में बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर ली, मेरा अमल क्या कह रहा है, असल चीज तो ये है मेरी नमाज क्या है, मेरे पड़ोसियों के साथ मामलात क्या हैं, मेरे घरों के साथ ताल्लुकात कैसे हैं, मोहल्ले वालों के साथ मामलात कैसे हैं, मेरा कारोबार कैसा है, मेरा रहन सहन कैसा है, मेरी शादी ब्याह कैसे हैं, मेरी होती कैसी, ये सारी जितनी चीजें ये अमल से खुद बोलेंगी कि हाँ भाई ये आशिक रसूल है या नहीं है। हमारे मेयार गलत हो गया, जिसका टैक्स जितना ऊंचा होगा वो इतना ज्यादा आशिक रसूल है, जिसके आप कुछ नहीं लगा ये तो मानते ही नहीं है, इनके आप तो इसका मेयार ही कोई नहीं है। तो हमने अपने अमल से बताया, सहाबा ने अमल से बताया कि ये अमल हम करके बता रहे, यहां पर आओ यहां पर आशिक रसूल मिलेगा। तो अपनी जिंदगी को झांझने की जरूरत है कि हम देखें हमारी जिंदगी के अंदर चल क्या रहा है, मेरा पसंद ना पसंद आपने सलात सलाम के पसंद ना पसंद से मैच करता है या नहीं करता, अगर करता है तो बहुत अल्लाह का शुक्र अदा करें, नहीं करता तो इसकी मेहनत शुरू करें। ये यूं समझे कि तजदीदे अहद है कि इस महीने में हमने ये अहद करना है कि हमने जितनी जिंदगी गुजारी वो आपने सलातो सलाम की तालीमात के खिलाफ से, तो हमने जिंदगी को छोड़ना है, तर्क करना है उसको, और हमने आपने सलातो सलाम की तालीमात के मुताबिक जिंदगी गुजारनी, अहद करने अहद का मतलब है जो जिंदगी गुजर की गफलत के अंदर अल्लाह से तौबा करनी है। और इसके बाद आज से जब ये महीना हम चल रहा है और ये दिन हम मना रहे, इसके साथ साथ ये अहद करें कि हमने इसके साथ साथ अपनी पूरी की पूरी जिंदगी सर के बालों से लेकर पांव के नाखून तक, सुबह से लेकर शाम तक, सारे के सारे मामला एक एक लम्हा ये आपने सलातो सलाम की तालीमात के मुताबिक गुजारना है। अगर आपने सलातो सलाम की तालीमात के मुताबिक नहीं है तो फिर बहुत खतरे की बात है, फिर बड़ा मुश्किल काम हो जाएगा, फिर सिर्फ दावे से कुछ नहीं बनेगा। वो तो खुशी मनाई थी ना, 100 ऊंट जिबा कर दिए थे, जिबा हुए थे 100 ऊंट के नहीं हुए थे, बांदी को भी आजाद कर दिया था, जन्नत में तो मिल जाएगा, बांदी आजाद हो गई, सोन सिवा हो गए, जश्न हो गया,
लेकिन आबरे साहब तो सलाम की तालीमात के ऊपर अमल तो नहीं हुआ, आपके लाए हुए दीन को तो गले से नहीं लगाया, आपकी आदात को तो नहीं अपनाया, तो कहीं नहीं जाएगा जहन्नम में। और अगर बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला हो, रंग भी साफ नहीं है, गरीब भी हैं, मारे भी खा रहे हैं, गुलाम भी हैं, सब कुछ होने के बावजूद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर इतना मकाम अता किया कि जमीन पे चल रहे हैं और कदमों की आठ रिश्ते जन्नत के अंदर सुन रहे हैं। असल तो ये है, मैंने जो करना है वो ये देखना है कि आपने सलातो सलाम ने क्या किया, और जिस सूरत में इसी सूरत में कि आपने सलातो सलाम ने हमें किसी सूरत में असल जिंदगी ये है और इसी जिंदगी को अपनाना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी सही समझ से फरमाया।